फरवरी का महीना है और चिले कलान का जो एक लास्ट लेग होता है जिसे चल बच कहते हैं वो अभी तक खत्म नहीं हुआ, लेकिन इस बार अगर हम मौसम की बात करें तो तापमान आसमान छू रहे हैं। 22 डिग्री रिकॉर्ड किया गया है फरवरी के महीने में। पहली बार ऐसा हुआ है कि 22 डिग्री तापमान रिकॉर्ड किया गया है अगर हम फरवरी की बात करें तो। इससे पहले लगभग 2016 की बात करें तब फरवरी में लगभग 21 डिग्री तापमान हुआ था, लेकिन उसके 10 साल बाद आज हमने देखा कि किस तरह से टेम्परेचर ऑलरेडी 22 डिग्री टच कर चुका है। क्या कुछ असरात रहेंगे आने वाले समर्स में, किस तरह से एडमिनिस्ट्रेशन रेडी होगी, चैलेंजेस रहेंगे, क्योंकि अगर इसी तरह से मौसम में उछाल आया, पानी कहीं ना कहीं कम होगा जिसकी वजह से इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन पे डायरेक्ट इफेक्ट पड़ेगा और कई सारे चैलेंजेस हैं जो किसानों के हवाले से होंगे। एक काम करते हैं, मेट की कुछ ऑफिशियल है इनसे बात करते हैं, उसके बाद जो यहाँ कुछ आम लोग हैं उनसे समझने की कोशिश करते हैं कि किस तरह से वो आने वाले गर्मियों के इन चैलेंजेस के लिए रेडी हैं। दिन ब दिन देख रहे हैं तापमान अब बढ़ते ही जा रहे हैं, रिकॉर्ड भी ब्रेक हो चुके हैं। क्या कुछ प्रेडिक्शन है आने वाले दिनों की, कोई राहत मिलेगी? अभी एक हफ्ते जो आने वाला हफ्ता है इसमें भी कोई आपको रिलैक्सेशन नहीं मिलेगी। इंशाल्लाह 27 की शाम से थोड़ा फीबल WD की सूरत में ही क्लाउडीनेस हो जाएगी और आइसोलेटेड पॉकेट्स पे फिर बारिशें भी होगी। तो अंदाज़ा यही लगाया जा सकता है कि ये जो करंट हीट वेव मतलब हीट का मतलब जो एक वेव जैसा चल रहा है कि अबो नॉर्मल अबो 10 डिग्री चल रहा है, तो इसमें थोड़ा लगाम लगेगी। तो उसके बाद नहीं बढ़ेंगे टेम्परेचर 27 से, क्योंकि थोड़ा क्लाउडीनेस हो जाए। 26 तक तो प्योरली ये क्लियर से रहेगा। तो दिन में एक्सपेक्ट करेंगे हम 21-22, बल्कि 23 भी हो सकता है 23 तक भी पहुंच सकता है। और अगर हम बात करें आने वाले टाइम में अगर इसी तरह से मौसम में इजाफा होता रहा तो कहीं ना कहीं चैलेंजेस रहेंगे। अगर एग्रीकल्चर से बात करें, हॉर्टिकल्चर की बात, चैलेंजेस तो बहुत सारे हैं। आपको पता है कि ये हमारा ऐसा पीरियड है कि जो भी बर्फबारी होती है ये हमारी जितनी भी डिफिसिट होता है ग्लेशियर्स में उनको ये एक बार फिर रिजनरेट करता है, एक बार फिर वो होते हैं मतलब एक्टिवेट। लेकिन जब कोई कुछ फ्यूचर में हम नहीं देख पा रहे हैं स्नोफॉल, तो 100% चांस है कि आने वाले दिन में इसका इम्पैक्ट पड़ेगा। जावेद साहब, हम देख रहे हैं कि आज अगर हम बात करें फरवरी के महीने में रिकॉर्ड ब्रेक हो गए हैं। 22 डिग्री तापमान चला गया है जो आज तक कभी नहीं था। 10 डिग्री इस वक्त तापमान ज्यादा है अबव जो हम नॉर्मल कहते हैं। किस तरह से देख रहे हैं, क्या कुछ रीजंस हैं जो इस वक्त ये मौसम में तब्दीलियां आ रही हैं और इसके इफेक्ट्स कैसे होंगे आने वाली गर्मियों में? देखिए, जो हम अभी देख रहे हैं ये जो मौसम, इसको हम एक एबनॉर्मल मौसम की तरह देखते हैं, ये हमारे लिए ठीक नहीं है। पूरे जम्मू कश्मीर के लिए ये ठीक नहीं, खास तौर पर इस जन्नत बेनज़ीर के लिए ये ठीक नहीं है। जो कि इसके जो जिम्मेवार हैं वो लोग हैं जो यहाँ पे जिन्होंने यहाँ के दरख्त काटे, यहाँ के जंगलातों का सफाया किया, यहाँ का जो इकोलॉजिकल जो बैलेंस है उसको बड़ा ही नुकसान पहुँचाया है। तो इस बारे में हम हर एक लोगों से गुजारिश करते हैं कि वो हर एक जितने भी कश्मीरी लोग हैं, जितने भी जम्मू कश्मीर के लोग हैं, हर एक पेड़ लगाए। हर एक शख्स को चाहिए कि एक पेड़ लगाए। और ख़ास तौर पर मैं फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से ये गुजारिश करना चाहता हूँ, उनसे मेरी ये इल्तिजा गुजारिश है ये कि वो कम से कम इस चीज़ पे देखे। और जितने भी ये फॉरेस्टर्स अभी कट रहे हैं या 90s के दौर में जितने हमारा नुकसान हो गया है यहाँ पे, जैसा कि आपने देखा कि वो फाड़ चोर जिनको हम बोलते थे, उन्होंने तो कम से कम इस जम्मू कश्मीर का तो बेड़ा गर्क करके रखा है। और ये जो इस वक्त जो मौसम है एबनॉर्मल मौसम है, और ये मुझे लगता है कि हमारी नई जनरेशन के लिए और आगे आने वाले लोगों के लिए ये ठीक नहीं। तुम वन तो नाव हुजूर? नाव बशीर अहमद। बस अब अस वुच यम लटन फरवरियस मज युस मौसम 10 डिग्री ज्यादा अगर नॉर्मल हिसाब वो वनकन गछ आसुन 10-12 डिग्री ये 22 डिग्री वनकन ये टेम्परेचर। क्या बासान तुह अगर गोडनिच कत करो आज ब्रो 10-20 या 30 वरी ब्रो क्या तब्दीली, क्या वजूहत यम सतन वनकन मौसमस मज यीजा फर्क? मौसम मज आय वजह सत फर्क कि अमुक नतीज बिल्कुल ग्लोबल वार्मिंग, जंगल आई षटन, बाकी चीज आई कर
مطلب کارخان کارخان تک مطلب نیران مطلب کیا دہ وُہ وغیرہ بوٗز تمہِ سۭتۍ گوٚو یَتھ کیٛاہ چھِ وَنان اٮ۪نوارمٮ۪نٛٹ گوٚو بِلکُل یَتھ کیٛاہ چھِ وَنان یَتھ کیٛاہ چھِ وَنان بِلکُل داغدار بوٗز سا سُہ چھُ اِنسانَن ہِنٛدِ خٲطرٕ چھُنہٕ سُہ ٹھیٖک کینٛہہ تہِ بِلکُل سُہ چھُ صحیح مانان چھُ اِنسانَن ہِنٛدِ خٲطرٕ سُہ کینٛہہ صحتہٕ خٲطرٕ ٹھیٖک کینٛہہ تہِ تہٕ گلوبل وارمِنٛگ سۭتی گوٚو سورُے مطلب یَتھ کیٛاہ چھِ وَنان چینٛج ایٹماسفِیر بوٗز سا تہٕ ٹیمپریچر تہِ گوٚو اِنکریٖز بوٗز سا نتہٕ اوس باضٲبطہٕ پٲٹھۍ آسان فرؤریَس منٛز آسان شیٖن باضٲبطہٕ پٲٹھۍ مےٚ چھِ پانَس پتہ مطلب آز برونٛٹھ 40 ؤری 50 ؤری بہٕ چھُس میٲنۍ ایج چھِ وٕنکٮ۪س 75 تَمہِ ساتہٕ اوس آسان باضٲبطہٕ پٲٹھۍ 3 فُٹ 4 فُٹ شیٖن اوس آسان بوٗز سا تہٕ یَتھ کیٛاہ چھِ وَنان تَمہِ سۭتۍ اوس مطلب یَتھ کیٛاہ چھِ وَنان پیدٲواری صلٲحیت تہِ ٲس بڑان بوٗز سا مگر وٕنکٮ۪نس اَمہِ سۭتۍ یُس زَن یہِ مطلب یُس موسم چھُ اَمہِ سۭتۍ پیٚیہِ واریاہ اثر پیداوارن پٮ۪ٹھ تہِ یَتھ کیٛاہ چھِ وَنان اِنسانن پٮ۪ٹھ تہِ چھُ پیٚوان اثر اَمیُک بوٗز سا ییٚمہِ ساتہٕ مطلب یَتھ کیٛاہ چھِ وَنان یَتھ چھِ وَنان انبیریبل ہیٖٹ چھِ آسان بوٗز سا سۄ چھِ کران اِنسان سٕنٛدِس صحتس پٮ۪ٹھ بِلکُل یَتھ کیٛاہ چھِ وَنان اور اگر أسۍ باغوٲنی یا أسۍ وٕچھو کِسان طبقہٕ یُس سون چھِ اَمیُک اِفیکٹ وٕچھو أسۍ وۄنۍ برونٛٹھ کُن رٮ۪تہٕ کالہِ بیٚیہِ تُہۍ چھِو نا وٕچھان تۄہہِ چھُو پانہٕ تہِ وٕچھمُت کہِ مطلب مارچَس منٛز ٲس 15 مارچہٕ پتہٕ ٲس پھٕلے وٕنکٮ۪نس چھِ باضٲبطہٕ پٲٹھۍ شگوف ترٲمٕتۍ سُہ گژھِ بِلکُل ہِٹ ہاڈ بوٗز سا برونٛٹھ کُنتھ تتھ نۄقصان گژھِ واریاہ بہت بڑھیا حضور نام بتائیں پہلے السلام علیکم میں محمد موسیٰ میں لداخ سے ہوں لداخ سے ہیں آپ یہ بتائیے اگر ہم اس وقت اکراس جموں کشمیر اور لداخ ریجن کی بات کر رہے ہیں گلوبل وارمنگ کی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے اس کے اثرات اب بہت آبویس ہو گئے ہیں کلیئر ہو گئے ہیں تاپمان آسمان چھو رہے ہیں حالانکہ ابھی بھی چل بچ جو ہوتا ہے وہ ابھی بھی ختم نہیں ہوا ہے سیپلنگز آلریڈی آ چکی ہے بڈنگ ہو چکی ہے فلاورز کی جو مارچ 15 کے بعد ہوتی تھی کس طرح سے دیکھ رہے ہیں یہ سب ابھی گندگی ہر جگہ زیادہ ہو گیا ہے ان کی وجہ سے اور پولیوشن ہر جگہ پہ زیادہ ہے جیسے ہم ڈل لیک میں دیکھا جائے پہلے اتنا اچھا صاف ستھرا پانی ہم ایسے کرسٹل وائٹ تھے ابھی آج کل دیکھا جائے تو سب سے گندا اسی میں ہی ہے وہی اسی کو ہم فلٹر کر کے دے رہے بندے بھی بیکار ہو رہے فوڈ بھی پروسیس مل رہا ہے دیکھو نیچرل کو بھی ہم خود ہی اپنے ہاتھوں سے بیکار کر رہے ہیں تو گلوبل وارمنگ ہونا ہی ہے اس کا ذمہ دار ہم خود ہی ہے جی اور کہیں نہ کہیں ایک رسپانسبلٹی لینی چاہیے کیونکہ جب ہم نے مختلف لوگوں سے بات کی کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ پیڑ لگانے چاہیے وہی کچھ بزرگ کہہ رہے ہیں کہ کہیں نہ کہیں اس کے جو اثرات ہیں آنے والے وقت میں ابھی ہم دیکھیں گے کہ کس طرح سے باغبانی پہ بھی ہوگا ایگریکلچر ہارٹیکلچر سیکٹر پہ بھی ہوگا وہ تو ہم پہ ہی ہوگا جناب ہمارا فیوچر تو چھوڑو ہمیں پرابلم تو ہم بھی فیس کر رہے ہیں کتنا پرابلم ہو رہا ہے ہمارے یہاں پہ ہر چیز میں پرابلم ہوگا سر کھیتی باڑی ہر چیز میں ہر کسی کو پرابلم ہوتے ہیں آنے والے جنریشن کو اور زیادہ پرابلم ہوگا شکریہ تو دیکھیے کل ملا کے اگر ہم بات کریں مختلف لوگ ہیں ان کے اوپینینز یہی سامنے آ رہے ہیں کہ کئی سارے کارن ہیں دیکھیے سب سے پہلے تو ایک سب سے بڑا کارن جو ہے جو 90 کے دشک میں 80 کے دشک میں یہاں پر ڈیفارسٹریشن ہوئی جس کا کوئی حساب ہی نہیں رہا ایک تو وہ کارن رہا دوسرا آپ دیکھیں کس طرح سے جو لائف سٹائل ہے وہ چینج ہوتا گیا یعنی کہ پہلے مٹی کے گھر ہوا کرتے تھے کیسے وہ ایونچولی ایک کانکریٹ کا جنگل بنا اور ہم اکراس جموں کشمیر یا لداخ ریجن کی بات کر رہے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ اگر اس وقت جس طرح سے اب موسم میں تبدیلیاں آ رہی ہیں تو چانسز یہ بھی بنتے ہیں کہ ایگریکلچر یا ہارٹیکلچر کی جو انڈسٹری ہے اس میں کس طرح سے آنے والے وقت میں افیکٹ ہوگا لیکن سب سے بڑا سوال یہاں یہ دیکھنا ہوگا کہ ایڈمنسٹریشن اور جو یہاں کی اس وقت پریزنٹ گورنمنٹ ہے کیا وہ ان چیلنجز کے لیے تیار ہے کیا وہ ان چیلنجز کے لیے ریڈی ہے وہ آنے والے سمرز میں ہی پتہ لگے گا نیوز 18 کے لیے ایوب خان کے ساتھ شری نگر سے میں سروش کفیل Thank you so much. I am on an official tour. I am leaving for
हाँ पुल पे Thank you.